आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ सादिया, आप देख रहे हैं जेन्युइन कुकिंग विद सादिया। आज मैं आपके लिए इतनी स्पेशल दाल की रेसिपी लाई हूँ कि आप जब इसको बनाएंगे और खाएंगे तो यकीन माने इसके लाजवाब टेस्ट से आप हैरान हो जाएंगे और आप चिकन मटन सब भूल जाएंगे, क्योंकि ये इतनी टेस्टी दाल है कि ये आपको किसी स्पेशल रेसिपी से कम नहीं लगेगी, क्योंकि ये वो ढाबा फ्राई करने का तरीका है कि ये स्पेशल फ्राई है जो कि मक्खन में मैं इसको करूँगी। और आप यकीन माने कि बहुत सिंपल सी 2 इंग्रेडिएंट से फ्राई करूँगी, लेकिन टेस्ट लाजवाब होगा। तो आए हम अपनी प्यारी सी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैंने 1 कप ऑयल लिया है और इसमें मैंने एक छोटी प्याज काटी है, दरमियाने से थोड़ी छोटी, तो बहुत बड़ी प्याज इसमें नहीं जाएगी। तो देखें बिल्कुल ये हल्की सी फ्राई हुई है, कोई ज़्यादा नहीं हुई। तो हम इसको अब इसी पॉइंट पर इसमें हम पहले तो इसमें 1 टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और ज़ीरे को हल्का सा कड़कड़ाएंगे इसी प्याज में, थोड़ा सा ये पक जाए। और अब इसके साथ ही में इसमें ये तकरीबन 4 टमाटर मैंने लिए हैं जो मैं इसमें ऐसे ऐड करूँगी। ये आपको बड़ी स्पेशल किस्म की दाल की रेसिपी मैं आपको दे रही हूँ, यकीन माने आपका दिल खुश हो जाएगा। और इसके साथ ही ये 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है, ये मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसको कवर लगा के हम 2 से 3 मिनट के लिए रख देंगे। अब इसको मैं रख दूँगी कवर लगा के। अब मैं 2 मिनट बाद आपको दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखें व्यूअर्स, तकरीबन 1.5 मिनट हुआ है और ये टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इनकी स्किन मैं रिमूव करूँगी और देखिए कितनी इजीली ये रिमूव हो रही है। ये तमाम छिलके मैं उतार दूँगी। तो व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कीजिए, बेल आइकन को ऑल पे करके ज़रूर प्रेस किया कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो अब ये तमाम देखें छिलके रिमूव हो गए हैं। अब इसी चिमटे की मदद से मैं इन तमाम टमाटरों को मैश कर लूँगी। ये बेहतरीन से जो हैं ये मैश हो जाएंगे और आप यकीन माने कि जब मसाला भुनेगा तो ये बिल्कुल इसमें मिक्सअप हो जाएंगे और बहुत ज़बरदस्त सा टेस्ट देंगे। तो अब इस पॉइंट पर मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये 1 टीस्पून मैंने पिसी मिर्च ली है, ये 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून नमक है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये 1 टीस्पून इसमें जाएगा गरम मसाला पाउडर और ये स्पेशल ख़ास तौर पर इसमें जाएगा चाट मसाला। ये इसकी ख़ास रेसिपी जिसकी वजह से इस दाल के टेस्ट को 4 चांद लग जाएंगे। तो अब हम इसको इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तमाम मसालों को इसमें ऐड कर देंगे हम। और अब हम अपने मसाले को अच्छे से भूनेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको एक ख़ास सीक्रेट इसके अंदर दाल में को फ्राई करने का तरीका बताऊंगी, जो कि ख़ास तौर पे बड़े बड़े होटल्स में और ढाबों पर उस तरीके को यूज़ करके अपनी दाल की रेसिपी को यूनिक बनाया जाता है। तो आज मैं आपको ये यूनिक सी रेसिपी दूंगी। आप यकीन मानें कि अगर आप इस तरीके से दाल बनाएंगे और उसके बाद जब उसको आप उस तरीके से मेरे स्टाइल से फ्राई करेंगे तो यकीन माने कि आपको ये दाल फेवरेट आपकी हो जाएगी। अब इसको अच्छे तरीके से मसाले को भून के तो मैं इसका जो रोगन है वो तमाम इसका रोगन मैं उतार लूँगी। तो देखें रोगन जो है अलग हो गया है। जो मिर्च मैं यूज़ कर रही हूँ उसका कलर बहुत प्यारा है, लेकिन अगर आपकी मिर्च का कलर अच्छा नहीं आता तो आप इसमें 1 टीस्पून कश्मीरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। तो इसके तमाम रोगन को मैं उतार लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। रोगन जो है मैंने उतार लिया है। मसाले में अब मैं तकरीबन 1 से 1.5 गिलास पानी ऐड करूँगी। पानी हम ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, इतना पानी ऐड करेंगे कि हमारी दाल गल जाए, क्योंकि हमें इसको घोटना नहीं है, हमें इसे ऐसी खड़ी खड़ी रखनी है कि हमारे इसका दाना दाना नज़र आए। ये देखें तकरीबन मैंने इसमें 1.5 गिलास पानी ऐड किया है। ये तो पानी में बॉयल आता है तो मैं आपको दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखें ये बॉयल आ चुका है
تو اب اس پوائنٹ پر میں نے یہ 250 گرام دال لی تھی اور اس کو میں نے 3 سے 4 گھنٹے پہلے اس کو بھگو دیا تھا. اب یہ میں نے اس میں ایڈ کی ہے. اچھا آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے ہری مرچیں ایڈ نہیں کی. وہ میں نے کیوں نہیں کی یہ بھی ایک سیکرٹ ہے، میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گی، تو ویڈیو میں بنے رہیں، لاسٹ تک دیکھیں. اچھا اب اس کو بوائل آتا ہے تو میں اس کو کور کر کے رکھ دوں گی اور تقریباً 30 منٹ بعد آپ کو دکھاؤں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دال میں بوائل آ گیا ہے، اس کو میں کور کر کے رکھوں گی اور اس کو میں فلیم کو لو کر دوں گی بالکل، اور اب میں آپ کو 20 منٹ بعد دکھاؤں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اب ہم اس کو فرائی کرنے کی تیاری کرتے ہیں. پین میں نے 2 ٹیبل سپون آئل لیا ہے اور اس میں نے یہ 1 ٹیبل سپون مکھن ایڈ کیا ہے. مکھن آئل میں اس لیے ڈالا جاتا ہے تاکہ مکھن جو ہے جل جاتا ہے آئل میں ڈالنے سے، تو یہ جلتا نہیں ہے. اب اس کو میں مکمل طور پر میلٹ کر کے تو اس میں اب یہ ٹماٹر ایڈ کروں گی، جو کہ تقریباً 2 سے 3 چھوٹے سائز کے ٹماٹر ہیں، اور اگر آپ ڈالیں تو بڑا ایک درمیانے سائز کا ٹماٹر لے لیں. اس کو فرائی کرنا ہے اور ساتھ میں اس کے جائیں گی ہری مرچیں، جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے پہلے نہیں ایڈ کی تھیں. تو اب میں اس پوائنٹ پر ہری مرچیں ایڈ کروں گی اور ان ہری مرچوں کے ساتھ میں ان دونوں کو بہت اچھے طریقے سے فرائی کروں گی. ابھی فی الحال میں ان کو کور کر کے رکھوں گی اور اس کے بعد میں ان کو مکمل طور پر فرائی کروں گی. اصل میں یہ وہ خاص راز ہے جو ریسٹورنٹ یا ڈھابے والے چھپاتے ہیں. یہ 2 عام سی چیزیں یعنی ٹماٹر اور ہری مرچ، ان کے ساتھ جو ہم اس کو فرائی کرتے ہیں تو یہ بہت اسپیشل ریسیپی بن جاتی ہے، کیونکہ اس کا ٹیسٹ اتنا لاجواب ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ تمام ریسیپیز میں منفرد اور یونیک ہو جاتا ہے. تو آپ اس کو اس طرح سے فرائی کیجئے، یقین مانیں آپ کو مزہ آ جائے گا. تو اب دیکھیں اس پوائنٹ پہ یہاں پر یہ دال جو ہے مکمل طور پر گل چکی ہے اور یہ ریڈی ہے. اور اب ہم اس دال کو یہ دیکھیں مسالہ بھی جو ہے مکمل طور پر بھن چکا ہے، ٹماٹر جو ہے بالکل جو گل گئے ہیں. اب اس پوائنٹ پہ میں اس میں یہ دال ایڈ کروں گی. دال آپ اس میں اتنی ڈالیں کہ یہ 1 پلیٹ بن کے ریڈی ہو، اور اس کے ساتھ اچھے طریقے سے ہم اس کو پکائیں گے تاکہ 1 منٹ کے قریب ہم اس کو پکائیں گے اور اس کے بعد اتار لیں گے. اور اب میں آپ کو اس کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. الرحمن الرحیم. تو دیکھیں ویورز زبردست دال بن کے ریڈی ہے، اور جو میں نے اس کو اسپیشل فرائی کیا ہے ڈھابا سٹائل میں، اور بڑے بڑے ریسٹورنٹس میں اس کو اسی طریقے سے فرائی کر کے بالکل یونیک ریسیپی بنا دیا جاتا ہے، اور اس کا ٹیسٹ انتہائی مزیدار ہوتا ہے، جو آج تک ہم سوچتے ہیں کہ گھر میں ہم کیوں نہیں بنا پاتے. تو اب آپ بنائیے اور انجوائے کیجئے. تو ویورز میں آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، آپ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کیجئے. جاتے جاتے سبسکرائب کرنا بنتا ہے، کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ریسیپی میں. اوکے، اللہ حافظ.